So, gentlemen, welcome back for the second session for today, training number one for certificate in occupational safety and health. अभी हम जो हमारा सेकंड सेशन है उसको डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव को डिस्कस करने के बाद जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है उसको डिस्कस कर रहे हैं कि ये वो कौन से लॉज हैं इंटरनेशनल और नेशनल जिनके थ्रू हेल्थ एंड सेफ्टी को मैनेज किया जाता है। यहाँ तक आपको समझ आ रही है चीज़ों की? आप लोग मेरे साथ मतलब पार्टिसिपेट कर रहे हैं बाकायदा? समझ आ रही है चीज़ों की आपको? कोई क्वेश्चन यहाँ तक पीछे जो हमने देखा है हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव, उससे रिलेटेड किसी किस्म का कोई क्वेश्चन तो नहीं है किसी का? दो लोग ही अभी तक आए हैं मेरे साथ। जी, आपका मैसेज आ गया। ओके ओके ओके, थैंक यू। सो मेन लॉज हो गए, इंटरनेशनल लॉज आईएलओ के। उसके बाद यूएस का लॉ हो गया, ओएसएच। यूके का लॉ हो गया। फिर उसके बाद आपके जो मतलब और यूरोप के, यूरोपियन ओशा भी है, ऑस्ट्रेलियन ओशा भी है, कैनेडियन ओशा भी है। उनकी अपनी मतलब है कि लॉज हैं, इंडिपेंडेंट लॉज हैं जो हेल्थ एंड सेफ्टी को कंट्रोल करते हैं पूरे कंट्री वाइड उनके। और इसके अलावा मिडल ईस्ट के अंदर अगर आप आ जाएं तो यहाँ पे भी जो अरब कंट्रीज हैं इनके, इन्होंने भी काफ़ी इवॉल्व किए हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज के अंदर। स्पेशली जो आप ज़्यादातर सऊदीज में काम करते हैं, तो सऊदीज बेसिकली अभी तक उन्होंने भी अपना कोई सेंट्रल लॉ एक्ट बनाया नहीं है हेल्थ एंड सेफ्टी का, लेकिन उन्होंने अपना जो लेबर डिपार्टमेंट है उसके अंडर में बहुत सारे कवानीन बनाए हैं जो हेल्थ एंड सेफ्टी से रिलेटेड हैं, और उनकी वर्क ऑर्गेनाइजेशंस को मैनेज करते हैं। इसी तरह आप देखें ज़्यादातर जो सऊदीज़ के अंदर काम होता है उनके ऊपर ओशा का आपको ज़्यादा इम्पैक्ट नज़र आएगा। ओशा के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको फॉलो किया जाता है, चाहे वो उन स्टैंडर्ड्स को उन्होंने अपने लॉज के तौर पे बना लिया हुआ है, अपने लेबर लॉ के अंदर उनको शामिल कर लिया हुआ है, लेकिन उन्होंने उसका जो मेन आइडिया है वो ओशा स्टैंडर्ड से ही, या इंफॉर्मेशन ओशा स्टैंडर्ड से ही रिट्रीव की होती है। वहीं से आपकी पूरी अरामको जो है, अरामको में 70 to 80% ओशा के स्टैंडर्ड जो हैं उनको ही फॉलो किया जाता है। उसमें दो कंडीशंस होती हैं, एक ये कि वो डायरेक्ट ओशा के तौर पे ही उन स्टैंडर्ड्स को इम्प्लीमेंट किया जाता है, दूसरा और ओशा ही के स्टैंडर्ड्स को वो अपने लॉ के अंदर मेंशन कर लेते हैं और उसको एक लीगल इम्पोर्टेंस दे देते हैं, उसको अप्रूव कर लेते हैं लीगली, और फिर उसको इम्प्लीमेंट कर लेते हैं। ठीक है ना? तो इस सारे रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोफेशनल के लिए। ठीक है जी, आगे हम चलें, बात करें जो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं हमारी सेफ्टी एंड हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए या कंट्रोल और मैनेज करने के लिए। वो कौन कौन से स्टेक होल्डर्स हैं और उनकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या क्या रोल्स हैं? क्योंकि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनकी बेसिक कलेक्टिव एफर्ट तो यही होनी चाहिए ना कि मतलब ओवरऑल हेल्थ एंड सेफ्टी इम्प्रूव हो, वर्किंग कंडीशन बेहतर हो, इंजरी और हेल्थ की प्रिवेंशन हो। तो ये जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव करने के लिए आपको मल्टीपल एफर्ट्स करनी पड़ती हैं। जितनी भी हेल्थ एंड सेफ्टी की एक्टिविटीज़ हैं उनको परफॉर्म करना पड़ता है। मसलन आपको हैजर्ड आइडेंटिफिकेशन भी करनी है, आपको रिस्क असेसमेंट भी करनी है, आप रिस्क कंट्रोल भी करना है, आपने ऑडिट भी करना है सेफ्टी का, आपने बाकी डॉक्यूमेंटेशन भी करनी है, प्रोसीजर्स डेवलप भी करने हैं, आपने ट्रेनिंग्स भी कंडक्ट करनी है, आपने डिफरेंट किस्म की कम्युनिकेशन के प्रोसीजर्स या इमरजेंसी एक्शन प्लान्स और इस टाइप की जितनी भी एक्टिविटीज रेलेवेंट टू योर कॉन्टेक्स्ट, आपकी ऑर्गेनाइजेशन के कॉन्टेक्स्ट से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनको आपने डेवलप करना है। तो अगर हम बात कर लें स्टेक होल्डर्स की, तो इंश्योरिंग ए सेफ एंड हेल्दी वर्क प्लेस इन्वॉल्व द कोऑर्डिनेटेड एफर्ट ऑफ वेरियस स्टेक होल्डर्स, ईच विद डिस्टिंक्ट रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। ठीक है जी? तो मल्टीपल स्टेक होल्डर्स होते हैं, इनकी एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट होती है, तभी जाके आपकी ओवरऑल हेल्थ एंड सेफ्टी इंप्रूव होती है। अगर आप कहें ना कि सिर्फ एक स्पेसिफिक ये सिर्फ हेल्थ एंड सेफ्टी के लोगों की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस फील्ड को लुक आफ्टर करना, तो ये ठीक नहीं है बात। ये एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट है, आपको सबको साथ लेके चलना होता है। ऑब्वियसली उनमें आपके अपने अपने रोल्स हैं,
एम्प्लॉयर का अपना एक रोल है, एम्प्लॉयर की जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी उसी के कंधों के ऊपर होती है एज पर इंटरनेशनल लॉ। उसके बाद आपके जो वर्कर्स हैं उनका रोल है उन लॉज को अबाइड करने में। उन अगर अगर वो आपसे कोऑपरेट नहीं करते, अगर आपने कवानीन बना लिए हैं और इनको इम्प्लीमेंट करना चाह रहे हैं लेकिन आपके वर्कर्स जो हैं उनको उन पे अमल नहीं करते, आपके मतलब आप उनको इन्फोर्स करने के काबिल नहीं है, तो तब भी आपकी जो ओवरऑल प्रोग्रेस है उसके ऊपर इम्पैक्ट आता है। इसके बाद सेफ्टी प्रोफेशनल्स आ जाते हैं, जैसे आप हम लोग हैं। हमारा रोल ये होता है कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं इनको इनके अंदर कोऑर्डिनेशन मेंटेन करना, चाहे वो फीडबैक आ रहा है वर्कर से उसको इनकारपोरेट करना प्रोसीजर्स के अंदर, और फिर थ्रू मैनेजमेंट उनको इम्प्लीमेंट करना। इसके अलावा मतलब है कि हमें जब हम रिस्क असेसमेंट्स करते हैं तो हमें ये भी देखना होता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर कोई विजिटर्स आ रहे हैं तो उनकी सेफ्टी को भी इंश्योर करना, ये भी हमारी जिम्मेदारी में आती है ये चीज़। और इसके अलावा बाकी जो अगर अगले स्टेक होल्डर्स की हम बात कर लें, ट्रेड यूनियंस एंड वर्कर रिप्रेजेंटेटिव, इनका बड़ा पॉजिटिव रोल होता है आइडेंटिफाई करने में, इशू को आइडेंटिफाई करने में। ट्रेड यूनियंस जो होती हैं, अगर फर्ज करें कोई एक्सीडेंट हो गया किसी वर्क प्लेस के अंदर, ठीक है, किसी इंजरी हो गई है, कोई सीरियस एक्सीडेंट हो गया है आपकी कंपनी में, तो ट्रेड यूनियन आपको पता है फिर रोला डाल देती है। वो कहती है जी इसको इन्वेस्टिगेट करें, और इस इंसान को जिसके साथ ये इंजरी हुई है वो मैनेजमेंट से भी लड़ पड़ते हैं, और इसको ये जो भी इशू है इसको आइडेंटिफाई करें कि ये हादसा क्यों हुआ। और जाहिर है जब फिर उसकी डिटेल इन्वेस्टिगेशन होगी तो फिर वो आइडेंटिफिकेशन भी होगी रूट कॉज की कि हादसा क्यों हुआ, और उसके बाद फिर वो वर्कर्स के राइट्स के लिए फाइट भी करते हैं। इसके अलावा वो फीडबैक भी देते हैं, ठीक है ना, कि अगर मतलब है कि कहीं पे वर्कर्स के हेल्थ को कोई रिस्क है, उनकी सेफ्टी को कोई रिस्क है, तो मतलब वो आपकी रिस्क असेसमेंट में आपकी हेल्प करते हैं, ताकि उनके मुताबिक आप कंट्रोल मेजर सजेस्ट कर सकें और अपनी मैनेजमेंट को कन्वेंस कर सकें कि यहाँ पे ये वाले पीपीज चाहिए, ये वाले प्रोसीजर अडॉप्ट करने की ज़रूरत है, नॉइज़ ज़्यादा है उसको रिड्यूस करने की ज़रूरत है, डस्ट ज़्यादा है उसका मतलब है कि कंटेमिनेशन को कम करने की ज़रूरत है। वहाँ पे अगर कहीं आपकी मशीनरी काम कर रही है उनके ऊपर गार्ड्स इन प्लेस नहीं है तो उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। ट्रेनिंग नहीं है आपके वर्कर्स की तो उनको ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है। तो इनका बड़ा रोल होता है ट्रेड यूनियंस और वर्कर रिप्रेजेंटेटिव्स का, स्पेशली जो हेल्थ एंड सेफ्टी कमेटी होती है आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इनका ओवरऑल आपकी हेल्थ एंड सेफ्टी को इम्प्रूव करने में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। तो ये जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, जो डेवलप कंट्रीज हैं, उनके अंदर जहाँ पे ये सारे प्रोटोकॉल्स फॉलो होते हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो होते हैं, तो वहाँ पे उनके रिजल्ट्स भी फिर पॉजिटिव निकलते हैं, और ये सारे प्रोसेस इसी तरह परफॉर्म होते हैं वहाँ पे। उसके बाद गवर्नमेंट एजेंसीज का रोल आता है, इनका काम होता है इन्फोर्स करना। इन्फोर्स मतलब कवानीन बनाना, और कवानीन को फिर बना के इम्प्लीमेंट करना और इंश्योर करना कि ये कवानीन जो गवर्नमेंट ने बनाए हैं इनके ऊपर एज इट इज़ काम हो रहा है। जैसे कि ओशा, अब देखें ना, ओशा एक गवर्नमेंट की एजेंसी है जो यूएस डिपार्टमेंट ऑफ लेबर के अंडर में काम करती है। वो मतलब ऑथोराइज हैं कि किसी भी वर्क साइट के ऊपर अगर उनको शक हो कि वहाँ पे वर्किंग कंडीशन जो है वो डेंजरस हैं किसी वर्क फोर्स के लिए, लेबर के लिए, लोगों के लिए, तो वो बगैर नोटिस के भी उसमें एंटर हो सकते हैं और उसकी इंस्पेक्शन कर सकते हैं, यानी उनको गवर्नमेंट ने अथॉरिटी दी है। अब उनका चूंकि इंस्पेक्शन का उनको खौफ भी होता है एक एम्प्लॉयर को, तो वो उस खौफ से भी और मतलब डेटरेंस जिसको कहते हैं ना, हेल्थ एंड सेफ्टी डेटरेंस, उससे भी फिर वो कोशिश करते हैं कि ओवरऑल हेल्थ एंड सेफ्टी की जो वर्किंग कंडीशन है उसको इम्प्रूव रखें, जो लॉज गवर्नमेंट ने बनाए हैं उसके मुताबिक चीज़ें हों, रिस्क असेसमेंट भी हो, डॉक्यूमेंटेशन भी हो, प्रॉपर हेल्थ एंड सेफ्टी की प्रोफेशनल्स यहाँ पे काम करें। वो वहाँ पे तो मैंडेटरी है ना। देखिए कोई भी वर्क साइट यूएस के अंदर हेल्थ एंड सेफ्टी रिप्रेजेंटेटिव, इंस्पेक्टर, जिस नोयत की, जिस साइज की वो ऑर्गेनाइजेशन है उसके मुताबिक वहाँ पे हेल्थ एंड सेफ्टी का ऑन करने वाला बंदा अगर ना हो तो वहाँ पे वो काम ही नहीं होता, मतलब शुरू ही नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो इसलिए ना सिर्फ ये कि स्पेशलाइज्ड हेल्थ एंड सेफ्टी के लोग जैसे जो ट्रेंड होते हैं, क्वालिफाइड होते हैं, उनको मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है, बल्कि ये
ان کی رسپانسبلٹی میں یہ چیزیں بھی آتی ہیں کہ آپ اپنی باقی ورک فورس جو ہے، جو لوگ چاہے وہ پروڈکشن میں ہے، ٹرانسپورٹ میں ہے، باقی ڈپارٹمنٹس میں جو عام ورکرز ہیں، ان کو بھی آپ ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے حوالے سے ٹرین کریں اور اویئرنیس دیں ان کو. کیونکہ آبویسلی آپ نے ان سیفٹی اور ہیلتھ تو انہی کی کو امپروو کرنا ہے نا، انہی کا خیال رکھنا ہے، تو ان کو انوالو کرنا اس پورے جتنی بھی آپ کی بڑی فیکٹری ہے اس میں آل پیپل کو انوالو کرنا ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے اندر اٹس امپورٹنٹ، اور اسی کے ذریعے آپ وہ پورا اوور آل مینجمنٹ کو امپروو کر سکتے ہیں. تو گورنمنٹ ایجنسیز کا رول انفورسمنٹ میں آ جاتا ہے. اس کے بعد پروفیشنل آرگنائزیشنز ہیں، اکیڈیمک انسٹیٹیوٹس ہیں، ریسرچ باڈیز ہیں، یہ بیسیکلی آپ کو ڈیٹا پرووائڈ کرتی ہیں. یہ آرگنائزیشن جو ہے، ٹھیک ہے نا، یہ مطلب ان کی ڈفرینٹ ٹاکس ہوتی ہیں، سیمینارز ہوتے ہیں، اور مختلف پبلک اسپیکنگ کی ان کے مطلب ایونٹس ہوتے ہیں، اور ڈفرینٹ ریسرچ کرتے ہیں یہ باڈیز. پھر پتہ چلتا ہے کہ اس ریسرچ کے نتیجے میں پتہ چلتا ہے کہ یہ والا فیکٹر کس حد تک انوالو ہے آپ کی اوور آل سیفٹی یا ہیلتھ کو امپیکٹ کرنے میں. مثال کے طور پہ آپ دیکھ لیں اسموگ کا فیکٹر ابھی پچھلے کچھ چند سالوں سے ہم پاکستان میں سن رہے ہیں. اس سے پہلے تو اسموگ کبھی سنا نہیں تھا. اب یہ جو اسموگ ہے، اب اسموگ کے اندر جو ڈفرینٹ قسم کے کنٹامیننٹس ہیں، ان کے پارٹیکلز ہیں، ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا عام کامن بندے کے لیے تو یہی ہے نا کہ یہ دھواں سا ہے، ٹھیک ہے نا، یا مطلب ایک گیس ہی ہے ہوا کے اندر، ایک مطلب ہے کہ غبار سا ہے. لیکن جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں وہ اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ یہ جو کنٹامینٹس اس کے اندر کتنی قسم کے ہیں، کون کون سے پارٹیکلز ہیں، اور ان کا سائز کیا ہے، ان کی مطلب ہے کہ ایکسپوئر لیول کیا ہے. یہ ساری آئیڈینٹیفیکیشن کرنا ان مطلب پروفیشنل باڈیز کا کام ہوتا ہے، یا جو اکیڈیمک انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں جو ریسرچ وغیرہ کرتے ہیں. تو اس سے آپ کو ڈیٹا ملتا ہے، اور ڈیٹا ملنے سے پھر آپ اپنی اوور آل ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو بیٹر مینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کی بات میں آپ کو آلریڈی کر چکا ہوں. امپلائرز رسپانسبلٹیز جو ہے اس کے لیے جو مین آرٹیکل ہے آپ کا C-155، اور کنونشن جو ہے 1981 کا، یہ مین لا ہے آئی ایل او کا. میں اس کو کلک کرتا ہوں، میرا خیال ہے اوپن بھی ہو جائے گا. ٹھہرے ایک سیکنڈ، کنٹرول ٹھہرے اس کو اوپن ہونے دیں تاکہ آپ، میرا خیال ہے یہ پاسبل ہے کہ یہ انہوں نے سائٹ سے ہٹا دیا ہے بس شاید. نہیں ہے، موجود ہے. یہ ہے جی آئی ایل او کا جو مین لا ہے آپ کا C-155، آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ کنونشن 1981 کے نام سے. اور یہ ایک آپ کا انٹرنیشنل سینٹرل لا ہے. اس میں آرٹیکلز ہیں ڈفرینٹ جو ہمارے سے ریلیٹڈ ہیں. عموماً نبوش میں بھی ان کا پوچھا جاتا ہے. ایکشن ایٹ دی لیول آف انڈر ٹیکنگ، بیسیکلی یہ جو آرٹیکل 16 ہے، 17 ہے، 18 ہے اور 19، ٹھیک ہے نا، یہ زیادہ تر مطلب آپ کی رولز اینڈ رسپانسبلٹیز کے حوالے سے ہیں. جو امپلائر ہے اس کی کیا رسپانسبلٹی ہے، ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ اور ان نے سیفٹی کے حوالے سے کس قسم کی ارینجمنٹس کو انشور کرنا ہوتا ہے. ورکرز کی کیا رسپانسبلٹیز ہیں، یہ بیسیکلی آرٹیکل 16، 17، 18 اور 19 اس کو کور کرتے ہیں. اور اس کے مطابق ہی ورک سائٹس کے اوپر کام ہوتا ہے. اگر کہیں پہ ان کی وائلیشن ہو تو پھر اس کی پینلٹی پڑتی ہے آرگنائزیشنس کو. ٹھیک ہے جی. اس کو ہم کرتے ہیں بند. وہ میرا خیال ہے کہ شیئرنگ، لیکن اسٹاپ شیئر کر کے میں دوبارہ شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ. اب میرا خیال ہے آپ کو دوبارہ اسکرین ڈسپلے ہو رہی ہے. تو امپلائرز کی رسپانسبلٹیز کا مین جو لا ہے C-155. اگر ہم آگے کی طرف چلیں، ورکرز جو رسپانسبلٹیز ہے وہ بھی میں نے آپ کو ایکسپلین کر دی، بریف کر دی کہ C-155 جو ہے یہ مین لا ہے جس کے اندر ورکرز کی رسپانسبلٹیز کو ڈیٹیل سے ڈسکس کیا گیا کہ ورکر کو کیا کرنا ہے. اوور آل جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی مینجمنٹ ہے، آپ اس انسٹرومنٹ کو ضرور اسٹڈی کریں.
اور پھر ہو سکتا ہے اس میں آپ کو اسائنمنٹ بھی کوئی ملے فیوچر میں، ٹھیک ہے نا. اب پروفیشنل باڈیز کی جو رولز اینڈ رسپانسبلٹیز ہیں وہ میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں، اس کے اوپر ہم ڈسکس کر چکے ہیں. یہ آپ کو رولز اینڈ ریگولیشن کو ڈیولپ کرنے میں ان کا جو ڈیٹا ہوتا ہے، ان کا جو فیڈ بیک ہوتا ہے وہ کافی ہیلپ فل ہوتا ہے. ٹریڈ یونینز کے بارے میں بھی ہم بات کر چکے ہیں، یہ بھی آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں اوور آل ہیلتھ اینڈ سیفٹی مینجمنٹ کو امپروو کرنے کے لیے، ورکر کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اور امپلائرس کو اپنی لمٹس کے اندر رکھنے کے لیے، تاکہ وہ اس طرح کا ایٹیچیوڈ نہ اپنائیں کہ مطلب یار آپ کی لیبر جو ہے، آپ کے ورکر جو ہیں وہ انسانوں کی کیٹیگری میں ہی نہیں آتے، تو ان کو وہ صرف اپنے فائنینشیل پرپز کے لیے یوز کر سکیں. اور یہ نہ دیکھیں، مثلاً دیکھیں نا بہت ساری ایسی ڈینجرس سائٹس ہوتی ہیں جن پہ اس طرح کے ہیزرڈز ہوتے ہیں کہ ان کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی نہیں ہوتی. مطلب میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں کہ یہ جو نیوکلیئر سائٹس ہوتی ہیں، نیوکلیئر سائٹس کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، سائنٹسٹ ہیں، ورکرز ہیں، مختلف کیٹیگریز کے لوگ ہیں. اب وہاں پہ مختلف قسم کی ریڈیشنز جنریٹ ہو رہی ہوتی ہیں جب وہ نیوکلیئر ایکٹیویٹی کے ساتھ کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں. اور وہ جو ریڈیشنز ہوتی ہیں نظر تو نہیں آتی آپ کو، نہ وہ محسوس ہوتی ہیں، وہ آپ کی باڈی میں انٹر کر جاتی ہیں. اور انٹر کرنے کے بعد وہ آپ کے جو باڈی کے سیلز ہیں جن کو آپ ڈی این اے کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس کے اسٹرکچر کو ڈسٹرب کرنا شروع کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے، ان کا ایکسپوئر کا لیول ہوتا ہے، بعض کا اگر مائنر ایکسپوئر ہے تو وہ لانگ ٹرم تک وہ ایکسپوئر آپ کو ملتا رہے، تب جا کے وہ امپیکٹ آپ کو فائنلی پھر جب ڈائگنوز ہوتا ہے پتہ چلتا ہے جی فلاں بندے کو کینسر ہوا ہوا ہے. یہاں پہ مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ جو آپ کے ہمارے یہاں پہ جو نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں، جو لوگ ایٹامک انرجی میں کام کرتے ہیں، ان میں سے اکثر لوگ جو ہے وہ کینسرس ہوتے ہیں، مطلب ان کو کسی نہ کسی لیول کا کینسر ہوا ہوا ہوتا ہے. کیونکہ یہ جو ریڈیشنز ہیں یہ کارسینوجینز ہوتی ہیں، یہ نظر بھی نہیں آتی، پتہ بھی نہیں، سائلنٹ کلرز ہوتے ہیں یہ. اسی طرح آپ آئل اینڈ گیس کی فیلڈ میں چلے جائیں، وہاں پہ جو ایکسپلوریشن آف ہائیڈرو کاربنز ہے، اب دیکھو جب آپ ایک ڈگ کرتے ہیں زمین کے اندر سے، جو را مٹیریل ہوتا ہے آپ کا آئل جو ہے وہ کس فارم میں ہوتا ہے، پھر آپ نے اس کو ریفائن کرنا ہوتا ہے، ڈفرینٹ پروسیسز کے اندر سے گزارنا ہوتا ہے. جب زمین سے آپ اس کو ڈگ کرتے ہیں تو اس میں 7 ڈفرینٹ اور قسم کی گیسز بھی آتی ہیں بیچ میں، جس میں ہائیڈروجن سلفائڈ بڑی ڈینجرس گیس ہے، اور یہ اتنی زیادہ فیل بھی نہیں ہوتی، اتنا پتہ بھی نہیں ہوتا، اس کو بھی سائلنٹ کلر کہتے ہیں. روٹن ایگز کی طرح اس کی خوشبو ہوتی ہے، مطلب آپ کو فیل ہوگا، لیکن جب تک آپ کو فیل ہوگا تب تک ہو سکتا ہے بہت زیادہ ایکسپوئر آپ کو ہو چکا ہو، اور الٹیمیٹلی آپ کو کوئی سمٹمز آنے شروع ہو جائیں، پھر آپ پتہ چلے جی ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں اور ڈائگنوسس ہوا ہے، ٹیسٹ ہوا ہے، پتہ چلا جی فلاں جگہ پہ جو ہے نا آپ کو کینسر ہوا ہوا ہے. اللہ نہ کرے کسی کو، لیکن ڈیفینیٹلی ورکنگ کنڈیشنز کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں. اسی لیے رولز اینڈ ریگولیشن ٹف ہے بہت زیادہ. جو کنٹریز ان کے اوپر فالو کرتے ہیں وہ کہتے ہیں یار ایک انسان کی جان جو ہے نا وہ پوری فیکٹری کی قیمت سے کئی گنا زیادہ ہے، ٹھیک ہے نا، چاہے جتنی بڑی بھی آرگنائزیشن کیوں نہ ہو. تو اس لیے وہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرتے ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے اوپر، چاہے وہ کروڑوں کا اربوں کا ان کو مطلب ہے کہ لاس ہو اور اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے ان کو ایکسپینس کرنا پڑے. اس لیے آپ دیکھیں نا یورپ میں چلے جائیں، یو کے میں چلے جائیں، یو ایس میں چلے جائیں، وہاں پہ جو سب سے ہائیلی پیڈ پروفیشنلز ہیں وہ ہوتے ہی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کی ہیں. آپ بالکل گوگل سرچ کر کے دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ والے پروفیشنل جو ہیں یہ ہائیلی پیڈ ہوتے ہیں. کیونکہ ایک تو یہ کوالیفائڈ ہوتے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ یہ پریونشن کرتے ہیں، ڈیزیزز کو بچاتے ہیں، انجریز کو سیو کرتے ہیں، تو ان کی اہمیت ایون میڈیکل ڈاکٹر سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے. تو ان کا بڑا رول ہے ٹریڈ یونینز کا آپ کی اوور آل امپرومنٹ کے لیے. گورنمنٹ ایجنسیز میں نے آپ کو آلریڈی اس کے اوپر بریف کر دیا ہے، جیسے اوشا ہے یا ہیلتھ اینڈ سیفٹی ایگزیکٹو جو ہے یو کے کی باڈی ہے، ان کی بھی ویب سائٹ موجود ہے، اوشا کی ویب سائٹ بھی موجود ہے. ہیوج انفارمیشن یہاں پہ اویلیبل ہے. آپ اس کو کنسلٹ کریں، آپ اس کو گوگل میں جا کے اوپن کریں، اس کو اسٹڈی کریں اپنے ٹاپک سے ریلیٹڈ.
हेल्थ एंड सेफ्टी की हिस्ट्री को पढ़े। देखिए, अगर आपने एक माइंड बनाया हुआ है जी कि मैंने एक प्रॉपर प्रोफेशनल बनना है, तो फिर डेफिनेटली सिर्फ इंस्पेक्शंस की हद तक आपको नहीं रहना। मतलब आप ने ये सिर्फ इतना नहीं करना कि फील्ड में गए, जाके बस एक टास्क मिला हुआ है, एक चेकलिस्ट मिली हुई है, उसको फिल किया और आ गए। आपने अगर प्रोफेशनल उसमें अपने में एक्सेल करना है आगे, तो फिर आपको ये सारी एफर्ट्स करनी पड़ेंगी, आपको सीखनी पड़ेंगी चीज़ें, आपको स्टडी करनी पड़ेगी, आपको इनके बारे में जानना पड़ेगा। और जितना आप जानेंगे, जितना नॉलेज आपके पास होगा, जितनी इंफॉर्मेशन आपके पास होगी, उतनी वैल्यू आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बढ़ेगी और आप एलिवेट करेंगे, आप इंक्रीज करेंगे, बढ़ेंगे आगे की तरफ। आप लीडरशिप के रोल में आएंगे आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह। मैनेजमेंट, सीनियर मैनेजमेंट, डायरेक्टर लेवल के लोग जो है वो फिर आपको पता है उनका बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है ओवरऑल हेल्थ एंड सेफ्टी की इम्प्रूवमेंट के लिए और ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्टिविटी। क्योंकि एम्प्लॉयर के लिए ये बड़े प्रोडक्टिव लोग होते हैं, इसलिए कि एम्प्लॉयर को पता होता है कि यार ये हमारे वर्क फोर्स की रखवाली करते हैं, उनकी इंजरीज को कंट्रोल करते हैं, उनकी हेल्थ को कंट्रोल करते हैं। उससे वर्कर्स जो हैं उनका मोरल अप रहता है, वर्कर्स जो है ज़्यादा एफर्ट के साथ काम करते हैं, वर्कर्स जो है वो ज़्यादा खुशी से काम करते हैं। उसका इम्पैक्ट ओवरऑल आपकी वर्किंग कंडीशंस के ऊपर अच्छा होता है, आपके बिजनेस के ऊपर अच्छा होता है। एक वर्कर जो है उसको अगर आप फर्ज करें मतलब है कि धूप में खड़ा कर दें, ठीक है ना, और उसको कहें कि वहाँ पे कोई मशीन चलाए। अब वो अगर आप ज़बरदस्ती करेंगे तो वो घंटा चला लेगा, 1 डेढ़ घंटा चला लेगा, आखिर वो इंसान है, तंग पड़ जाएगा, थक जाएगा, ठीक है ना। लेकिन अगर उसी वर्कर को आप उस मशीन को एक ऐसी जगह पे रखें दे जहाँ पे इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो, मतलब ना ज़्यादा हीट हो, ना ज़्यादा टेम्परेचर हो और ना ज़्यादा सर्दी हो, तो उसको आप कहेंगे यार 12 घंटे काम करो, तो वो कहेगा सर मैं 24 घंटे काम करता हूँ, मिसाल के तौर पर, ठीक है ना। मतलब ये है कि अगर आप उसकी वर्किंग कंडीशंस को इम्प्रूव कर देते हैं, तो वो ज़्यादा मोटिवेशन के साथ, ज़्यादा एफर्ट के साथ आपके लिए काम करेगा, और उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आपकी ओवरऑल प्रोडक्टिविटी के ऊपर होगा। आपकी बिजनेस जो है वो आपकी बिजनेस रेपुटेशन जो है वो बेहतर होगी, और आपका बिजनेस प्रॉफिट जो है उससे बढ़ेगा। प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में भी हम डिटेल से बात कर चुके हैं। इसमें कंट्रीब्यूट टू द एडवांसमेंट ऑफ द ओएसएच प्रैक्टिसेस बाय डेवलपिंग स्टैंडर्ड्स, कंडक्टिंग रिसर्च एंड डिसेमिनेटिंग नॉलेज थ्रू एजुकेशन एंड ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, ठीक है। और इनका रोल होता है ऑर्गेनाइजेशंस का, ये जितनी भी ट्रेनिंग्स, चाहे ओशा की ट्रेनिंग्स हैं या आयुष की ट्रेनिंग्स हैं, निबोश की ट्रेनिंग्स हैं, इनको डेवलप करने में, इन ट्रेनिंग्स के सिलेबस को बनाने में ये जो रिसर्च बॉडीज होती हैं या ये जो मतलब प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, इनका फीडबैक होता है, ठीक है ना। इसी तरह ओशा ओएसएच एक्ट्स हैं या इनके स्टैंडर्ड्स जितने भी ओशा ने बनाया है, जनरल इंडस्ट्री का स्टैंडर्ड है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का स्टैंडर्ड है। इसी तरह आप यूके में चले जाएं, वहाँ पे हेल्थ एंड सेफ्टी एग्जेक्टिव जो मेन बॉडी है, जिस तरह ओशा है यूएसए में, इस तरह यूके में हेल्थ एंड सेफ्टी एग्जेक्टिव, एक हेल्थ एंड सेफ्टी एग्जेक्टिव है, एक हेल्थ एंड सेफ्टी कमीशन है, दो मेन रेगुलेटरी बॉडीज हैं यूके के अंदर। उनका अपना अपना रोल है। ओवरऑल जो एडमिनिस्ट्रेशन है या हेल्थ एंड सेफ्टी की मैनेजमेंट है वो एचएससी के ज़िम्मे में है। हेल्थ एंड सेफ्टी कमीशन बेसिकली उनके जो लीगल एंगल्स हैं उनको देखता है। कहीं पे मतलब कोई लिटिगेशन है, कोई केस है कि मतलब कोर्ट में जाना है केस, तो उस हवाले से उसका रोल है। या फिर वो जो ट्रेनिंग का जो सिलेबस होता है उसको अपडेट करने में उनका रोल है। इस तरह मतलब उनका अपना अपना रोल डिफाइन हुआ है। जबकि इंस्पेक्शन वगैरह करना वर्क साइट्स के ऊपर और नॉर्मल रूटीन के स्टैंडर्ड्स जो है वो उनको डेवलप करना, वो हेल्थ एंड सेफ्टी एग्जेक्टिव की जिम्मेदारी है, ठीक है जी। तो इस तरह इनका रोल जो है वो जब आपकी ओवरऑल कम्युनिटी के अंदर आता है, आपकी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर आता है, आपकी इंडस्ट्री के अंदर आता है, तो फिर कंडीशंस भी इंप्रूव होती हैं। फर्क देख लें आप, यूके की डेवलपमेंट को देख लें, पाकिस्तान की डेवलपमेंट को देख लें, श्रीलंका की डेवलपमेंट को देख लें, इंडिया की डेवलपमेंट को देख लें। लोग वही हैं, इंसान वही हैं। मतलब है कि दिमाग अल्लाह ने सबको एक जैसे दिए हैं। कोई ये नहीं है कि वो कोई बहुत ज़्यादा मतलब है कि रिच माइंडेड है, या मतलब कोई उनके दो दिमाग है, या उनके कोई चार हाथ हैं।
ہمارے جیسے عام انسان ہی ہیں. صرف کیا فرق ہے کہ ان کی کوالٹی آف ایجوکیشن، ان کی سیریسنیس ان چیزوں کو امپروو کرنے کے لیے، ان کی ریسرچ اور ان کا فوکس، اس یہ فرق ہے جس کی وجہ سے وہ ڈیولپ کر گئے، ترقی کر گئے، اور ہم لوگ جو ہیں وہ اسی چکر میں پڑے ہوئے کہ یار اگر ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا ایک بندہ ہم نے رکھ لیا تو ہمیں اس کو تنخواہ دینی پڑے گی. ٹھیک ہے، دس از اے مائنڈ سیٹ. یہ ایک اپروچ ہے جس کی وجہ سے ہماری اوور آل ورکنگ کنڈیشنز امپروو نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا. اگر آپ پاکستان کے اندر جتنے انسیڈنٹ ہوتے ہیں، یہاں پہ 2.5 ملین کی آبادی ہے، جتنے یہاں پہ انسیڈنٹ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، اگر یہ سارے رپورٹ ہونے لگے تو لوگ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے نا. یہ تو رپورٹ ہی نہیں ہوتے، پتہ ہی نہیں چلتا. آرگنائزیشن دبا لیتی ہیں وہ. اگر کوئی ورکر زخمی ہو گیا ڈیلی بیسس کے، اگر آپ ان کے اوپر ڈیٹا اکٹھا کریں تو ہوش اٹھ جائیں. وہ مطلب ہے کہ یہاں پہ یہ کلچر ہے کہ اگر ورکر بیچارہ کہیں زخمی ہو گیا، کہیں بجائے اس کے کہ اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، اس کی انکوائری کی جائے کہ یار کیا وہ وجہ تھی جس کی وجہ سے یہ زخمی ہوا ہے یا اس کو انجری ہوئی ہے، اس ورکر کو ہی بیک ڈیٹ میں اسٹرائک آؤٹ کر دیا جاتا ہے. اس کو اپنی جو ورک فورس ہے اس کے اندر سے ہی ہٹا دیا جاتا ہے پچھلی ڈیٹس کے اندر. مطلب اس طرح کی یہاں پہ جو ہے نا ڈس آنیسٹی ہوتی ہے. اور آپ کو پتہ ہی ہوگا، مطلب آپ ظاہر ہے جو پاکستانی لوگ ہیں ان کو پتہ ہے یہاں کے کلچر کا. بہرحال اس میں ہم کوشش ہم یہی کرتے ہیں کہ یار ہم پازیٹیو رہیں، ہم امید رکھیں کہ ہو سکتا ہے آنے والے وقتوں میں یہاں پہ بھی امپرومنٹ آئے. ہاں انڈیویجول لیول پہ کمپنیز یہاں پہ آپ دیکھیں، سیالکوٹ کا جو آپ کا جتنا بھی ایکسپورٹ کا سیکٹر ہے، جو کھیلوں کا سامان بناتے ہیں یا سرجیکل انسٹرومنٹس بناتے ہیں، وہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے لاز کو فالو کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے بزنس کرنا ہے باہر کی دنیا کے ساتھ. انہوں نے اپنا جو اسٹاک ہے وہ ایکسپورٹ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور وہاں پہ پاس ہی نہیں ہوتا اکوپمنٹ آپ کا جو بھی آپ نے جو چیپ پروڈکٹ بنائی ہے تب تک جب تک آپ ان کے اسٹینڈرڈس کو فالو نہ کریں. آپ کے پاس ISO کی سرٹیفکیشن نہ ہو، آپ اوشا کے اسٹینڈرڈ یا HSE کے جو اسٹینڈرڈز ہیں UK کے، ان کو فالو نہ کر رہے ہوں. مطلب اگر جس کمپنی کے ساتھ آپ بزنس کر رہے ہیں، آپ نے اس کمپنی کا دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ کن کو زیادہ فالو کرتے ہیں. وہ UK کے اسٹینڈرڈس کو زیادہ فالو کرتے ہیں یا USA کے اسٹینڈرڈس کو فالو کرتے ہیں یا یورپین اسٹینڈرڈس کو فالو کرتے ہیں. اس حساب سے وہ پھر کمپنیاں اپنی ایڈجسٹمنٹ کرتی ہیں اور ان رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو کرتی ہیں. ٹھیک ہے جی. تو آگے میرا خیال ہے ہمارا آج کا ٹاپک جو ہے وہ کلوز ہو رہا ہے. آج ایکچولی انٹروڈکشن تھا بیسیکلی، تو اس لیے زیادہ لینتھی ٹاپک نہیں تھا ہمارا. بیسیکلی ہم نے انٹروڈکشن اور ہسٹوریکل پرسپیکٹیو سے، اور پھر لیگل جو فریم ورک ہے اس کے پرسپیکٹیو، اینڈ دین رولز اینڈ رسپانسبلٹی کے حوالے سے ڈسکس کیا ہے. تو آج ہمارے 2 ہی سیشن ہوں گے، اور تیسرا سیشن ضرورت نہیں ہے ہمیں کنڈکٹ کرنے کی. کل ہم انشاءاللہ اپنی سیکنڈ ماڈیول جو ہے اس کو ڈسکس کریں گے. تو یہ 6 ماڈیولز ہیں، 6 دن میں ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے اس کو کمپلیٹ کر لیں. ایٹ دی اینڈ اس پورے آپ کو اسی طرح LMS کے اندر پورا کورس مٹیریل آپ کو اویلیبل ہوگا. ٹھیک ہے. آج کا ماڈیول بھی اور اگلے ماڈیولز بھی، نوٹس بھی ہوں گے، پریزنٹیشن بھی ہوگی، ریکارڈنگ بھی ہوگی. اور فائنلی آپ کو جو بک ہے، اس کی بک میں نے خود لکھی ہوئی ہے. یہ جو سرٹیفکیٹ ان آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ کی بک ہے، یہ میری لکھی ہوئی ہے اپنی. ٹھیک ہے. تو اس میں آپ دیکھیں گے، جب آپ ریڈ کریں گے آپ کو بڑا اچھا نالج ملے گا. اس کے بڑا کنسالیڈیٹڈ کمپریہنسو نالج آپ کو اس بک میں ملے گا، جو اینڈ پہ میں انشاءاللہ آپ کو پرووائڈ کروں گا. اور فری آف کاسٹ ہے، اس میں کوئی ہم نے وہ چارجز وغیرہ نہیں رکھے ہوئے. یہ ہمارے کورس کی مینڈیٹری ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں کہ یہ پرووائڈ کیا جائے. تو اینی کوشچن آؤٹ آف یو؟ ابھی میرے ساتھ کون کون ہے دیکھتے ہیں جناب. ابھی 3 لوگ تو ہیں. اکمل، آپ کا کوئی سوال؟ محمد عمر، آپ کی طرف سے کسی قسم کا کوئی فیڈ بیک، کوئی کمنٹس، کوئی کوشچن؟ سو مسٹر صابری، آپ کی طرف سے کسی قسم کا کوئی کوشچن اگر ہے تو کائنڈلی یو کین آسک می. کیونکہ ابھی کچھ 6-7 منٹ ہیں سیشن کے اینڈ ہونے میں، تو ہم نے ٹائم تو کنزیوم کرنا ہے تاکہ یہ سیشن اینڈ ہو جائے گا. پھر ہم آج تھرڈ سیشن نہیں کریں گے، بس یہ آج کی ہماری کلاس یہیں پہ اینڈ ہو جائے گی. کل انشاءاللہ ہم اپنا سیکنڈ ماڈیول جو ہے اس کے اوپر اپنی انشاءاللہ ٹریننگ کریں گے. سو اینی کویسچن، یا آپ کی طرف سے کسی قسم کا کوئی کمنٹ مٹیریل کے حوالے سے، LMS کے حوالے سے، اور ایون اگر آپ اوشا کے حوالے سے کوئی
सवाल करना चाहते हैं तब भी मैं अवेलेबल हूँ, मैं वो भी एड्रेस कर सकता हूँ। तो पूछा करें क्वेश्चंस, मैं आपको शुरू से ही मोटिवेट कर रहा हूँ कि क्वेश्चन किया करें या अपना कोई इनपुट दिया करें। डिस्कशन भी आपको इसलिए करवाई है कि आपको कॉन्फिडेंस आए, आप बोलना सीखें, अच्छे तरीके से बोलें। ये हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोफेशनल्स को मल्टी स्किल्ड होना चाहिए। वो मतलब है कि सिर्फ एक स्किल को लेके आप कामयाबी अचीव नहीं कर सकते। आपने मल्टीपल स्किल्स जो है वो, आपकी ओरल स्किल्स, आपकी बातचीत, आपकी इंफॉर्मेशन कन्विंसिंग पावर, आपकी राइटिंग स्किल्स, आपकी रिपोर्ट्स बनाना, आपकी आइडेंटिफिकेशन, इंस्पेक्शंस, ये एवरीथिंग यू शुड हैव अ बेस्ट बैलेंस ऑफ ऑल दी स्किल्स। तो उसमें जब आप कंट्रीब्यूट करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे, बोलेंगे, तो आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। अब अपना कोई मतलब है कि जब इस तरह का देखें, अब आप देख लें पूरी ओशा के दौरान में हमें सर खुजाने की फुर्सत नहीं मिली, क्वेश्चन आंसर का सेशन आने की भी फुर्सत नहीं मिली, क्योंकि इतने लेंथी टॉपिक थे। उसको मुश्किल कवर किया मैंने जाके उसमें। तो अब इसमें अगर बाई चांस हमें आज के दिन में एक टाइम मिल गया, तो हम इसको क्यों ना पॉजिटिव यूटिलाइज करें कि आप अपना कोई फीडबैक दें, अपनी कोई बात करें या कोई क्वेश्चन कर लें। जी। जी उमर जी, मिस्टर साबरी, आप सुन रहे हैं आवाज? जी जी सर, सुन रहे हैं, आपको प्रॉपरली सुन रहे हैं, लेकिन अभी क्वेश्चन तो कोई नहीं इस तरह का। अच्छा समझ अच्छा। आ रही है माशाल्लाह। तो देखिए, अल्लाह ताला खैर करें इंशाल्लाह। चले जबरदस्त। ये भी अगर आप मुझे बता देते हैं ना कि आपको समझ आ रही है, तो मैं इसको भी एक पॉजिटिव जेस्चर समझता हूँ। मुझे ये फिर तसल्ली होती है कि यार जो भी अवेलेबल हैं क्लास के अंदर, एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली ये थोड़ा सा ग्रुप हमारा छोटा रह गया, वरना जो लास्ट ग्रुप था हमारा उसमें ऑलमोस्ट 10 कैंडिडेट्स थे। ठीक है, तो वो फिर जरा ग्रुप बड़ा हो तो उसमें फिर ज़्यादा काइंडली शेयर दी screens of all 6 modules because in the beginning my internet was not good। अच्छा चलें, वो मैं शेयर कर देता हूँ आपसे। वैसे तो रिकॉर्डिंग के अंदर आपको मिल ही जाएगी, वो सारी प्रेजेंटेशन भी मिल जाएगी, लेकिन मॉड्यूल्स वाली स्क्रीन हम शो कर लेते हैं, कोई इशू नहीं है। ये है हमारा ओवरऑल सिलेबस इस कोर्स का। ठीक है जी, 6 मॉड्यूल्स हैं। नंबर 1 इंट्रोडक्शन टू ओएसएच, जो कि आज हमने कंप्लीट कर लिया है। सेकंड वन इज हैजर्ड आइडेंटिफिकेशन, जो कि फाउंडेशन है पूरी हेल्थ एंड सेफ्टी की। हैजर्ड, इसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, उसकी आइडेंटिफिकेशन के मेथड्स जो है उनको हम डिस्कस करेंगे। एंड देन फाइनली जो हमारा मॉड्यूल 3 है, रिस्क असेसमेंट टेक्निक्स के ऊपर हम बात करेंगे। आपने जो डिफरेंट रिस्क असेसमेंट्स डिफरेंट तरीके से जो परफॉर्म करनी होती है, उसकी टेक्निक्स मैं आपको इंशाल्लाह डिटेल से सिखाऊंगा। एंड देन फाइनली हमारा जो मॉड्यूल 4 है, कंट्रोल मेजर्स, क्योंकि यही बेसिकली हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं, जो मेन एक्टिविटीज़ होती हैं हमारी ओवरऑल हेल्थ एंड सेफ्टी को मैनेज करने के लिए। फिर सेफ्टी प्रोग्राम, ये जो आपका सेफ्टी प्रोग्राम है जिसको हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोग्राम भी कहते हैं, ये जैसे मैंने आपको पहले भी ब्रीफ किया था कि ये आपका मेन कंट्रोल है, मेन नेविगेशन है आपका। ठीक है ना, जिसके थ्रू आप सारी एक्टिविटी ऑर्गेनाइज्ड मैनर में कर रहे हैं। अगर आपका सेफ्टी प्रोग्राम नहीं है, तो फिर अगर आपने रिस्क असेसमेंट बहुत अच्छी कर ली है, तो आपके कंट्रोल मेजर्स वीक हो जाएंगे। ठीक है, मिसाल के तौर पे कोऑर्डिनेशन नहीं होगा ना उसमें। अगर आपने हैजर्ड आइडेंटिफिकेशन बड़ी कर ली है, तो हो सकता है किसी इंसिडेंट में हुआ है, कोई इंसिडेंट हो गया, आपने इन्वेस्टिगेशन ही नहीं की उसकी। ठीक है ना। लेकिन अगर आपके पास एक प्रोग्राम होगा, एक कंप्लीट कंट्रोल होगा, तो फिर उस प्रोसेस के तहत चीजें चलेंगी। अगर इंसिडेंट होगा तो उसकी इन्वेस्टिगेशन भी होगी, अगर इन्वेस्टिगेशन होगी तो उसकी रिपोर्ट भी बनेगी, अगर रिपोर्ट बनेगी तो वो प्रेजेंट भी होगी आगे, और उससे डेटा एनालाइज भी किया जाएगा। मतलब एक प्रोसेस के, एक प्रोसीजर के, एक सीक्वेंस के थ्रू चीजें आगे की तरफ मूव करेंगी। ठीक है ना, एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में चीजें चलेंगी। इसलिए ये सेफ्टी जो प्रोग्राम्स होते हैं, इनकी बहुत वैल्यू होती है। इसी के थ्रू आप पूरी हेल्थ एंड सेफ्टी जो है उसको इम्प्रूव करते हैं। ओके ओके जी उमर, वेलकम। सो दिस इज द कोर्स सिलेबस जो मैंने आपको अगेन मैं रिपीट कर दिया। तो अभी है तो सही 2-1 मिनट, अगर आपने कोई क्वेश्चन पूछना है तो वेल एंड गुड, वरना फिर इसको हम स्टॉप करते हैं। और इंशाल्लाह ताला कल मिलेंगे, इसी टाइम पे मिलेंगे, और हम जो हमारा सेकंड मॉड्यूल है हैजर्ड आइडेंटिफिकेशन का, उसके ऊपर डिटेल से डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह ताला। ठीक है, सो स्टे सेफ।
Thank you very much for all of your positive contribution and participation in this training. Stay safe and good night. Thank you. Take care.